नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मकरानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना था और जैसा कल मैंने प्रोग्राम में बताया था कि किस तरह 1949 के 7 मार्च को ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन पेश किया गया और फिर पाकिस्तान एक तरह से थियोलॉजिकल जो है हुकूमत बन गया और अब तो हालत बहुत ख़राब हो गई है। लेकिन क्योंकि इस्लाम के नाम पर बना था तो ज़्यादातर वो इस्लाम की जो बुनियादी यूँ कहिए कि कॉलम्स हैं उनके ऊपर अमल दरामद करने की कोशिश करते हैं और उनमें जैसे रोज़ा है, नमाज है, हज है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग हज को जाने की कोशिश करते हैं हर साल। और हज के लिए तो ज़ाहिर है उन्हें सऊदी अरेबिया जाना पड़ता है। शिया लोग होते हैं तो वो करबला मौला जाते हैं, इराक या फिर ईरान, ऐसे ये उनके जो तीर्थ यात्राएं हैं पाकिस्तानी मुसलमानों की। अब सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान सरकार को कानूनी तौर पर, सरकारी तौर पर ये इतला दे दी है कि पाकिस्तान से जो लोग सऊदी अरेबिया आते हैं, चाहे हज करने के लिए आएं या उम्रा करने के लिए आएं, उनमें से अक्सर लोग वहाँ पर आकर भीख मांगते हैं। अब मैं आपको बता दूं, जो मुसलमान नहीं होंगे उनको इसका अंदाज़ा नहीं होगा। सॉरी, हज तो साल में एक मर्तबा होता है, 3 दिन का जो है, उसके बाद फिर बकरीद होती है। तो बाकी पूरा साल जो है, अगर कोई मुसलमान वही रसूमात अदा करना चाहे जैसा हज में होता है, तो बाकी साल में जब भी जाते हैं और वही रसूमात अदा करते हैं तो उसको हज नहीं कहा जाता, उसको उम्रा कहा जाता है। लेकिन उसकी अहमियत भी खासी है, क्योंकि जाहिर है ये भी उनके लिए तीर्थ यात्रा तो है। मक्का मदीना, मक्का मनवरा देखते हैं और मदीना देखते हैं, हुजूर का जो रोज़ा है वो देखते हैं और जो तारीखी जगह हैं वो सब देखते हैं और वहाँ पर इबादत करते हैं। तो उम्रे के लिए भी पूरा साल पूरी इस्लामी दुनिया से लोग सऊदी अरेबिया जाते रहते हैं और इस तरह पाकिस्तान से भी जाते रहते हैं। लेकिन अभी सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को कहा है कि आपके यहाँ से जो लोग हज या उम्रा कहकर वीज़ा लेकर सऊदी अरेबिया आते हैं, वो वहाँ पर जाकर भीख मांगना शुरू कर देते हैं। और ये सिर्फ सऊदी अरेबिया ने नहीं कहा है, दूसरे मुल्कों ने भी कहा है जो भी मशरक़ वस्ती, क्योंकि ज़ाहिर है उनके पास तेल है तो बहुत अमीर हैं वो, तो वहाँ पर अगर कोई भीख भी मांगता है तो खासा कमा लेता है पाकिस्तानी। अब वो खुद पाकिस्तान की जो ओवरसीज पाकिस्तान की मिनिस्ट्री है, उसका एक सेक्रेटरी है, उसका नाम है ज़ीशान खानज़ादा। उसने सरकारी तौर पर माना है कि वहाँ पर जो भिखारी पकड़े जाते हैं सऊदी अरेबिया में, उनमें से 90% पाकिस्तानी होते हैं। एक तो भिखारी पाकिस्तानी होते हैं और दूसरे जो जेब कतरे, जो पिक पॉकेटिंग करते हैं वहाँ पर और पुलिस वहाँ पे उनको पकड़ती है, उनमें से भी 90% पाकिस्तानी मिलते हैं। तो अभी सऊदी अरेबिया की सरकार ने पाकिस्तान को मुतनबा कर दिया है कि आप अपने तौर पर इन पर काबू कीजिए, ऐसे लोग हमारे पास मत भेजिए। अब इसको फेस करने के लिए पाकिस्तान ने सोचा है, रिलीजियस मिनिस्ट्री ने, कि हम एक उम्रा एक्ट बनाएंगे और उसके थ्रू उसको कंट्रोल करेंगे। लेकिन मुझे इसकी अफादियत में या इसके कोई फ़ायदा होने में कोई उम्मीद नज़र नहीं आती, क्योंकि ये भीख मांगना जो है ना,
یہ تو پاکستانی کی نیچر میں شامل ہے۔ ابھی میں یہاں پر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا ہوں، شروع سے لے کر اب تک پاکستان بھیک پہ چلتا آیا ہے۔ کبھی اس کو خوشی سے دیتے ہیں، کبھی مجبوری سے، جیسے 1979 میں جنرل ضیاء الحق کو امریکہ نے دیا اور اس نے طالبان بنائے، یا 2001 میں پرویز مشرف تھا، اس کو امریکہ نے دیے $20 میں۔ اب کنٹینیوسلی پاکستان کی معیشت کی یہ حالت ہے کہ ایک قرضہ پورا نہیں ہوتا تو دوسرے کی ضرورت نکل آتی ہے۔ بجٹ بنتا ہے تو 50% اس کا جو ہے وہ ڈیٹ سروسنگ میں، یعنی پرانے جو قرضے ہیں ان کے سود بھرنے میں پورے ہو جاتے ہیں۔ باقی جو 50% ہے اس میں سے جو 80% یعنی 40% جو ہوتا ہے وہ تو آرمی لے جاتی ہے، اور آرمی کو تو ہندوستان کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے، بھلے پاکستانی بھوکے مرے۔ وہ تو میں نے آپ کو بتایا تھا، بھٹو نے کہا تھا ایٹم بم بنائیں گے، بھلے گھاس ہی کھائیں، تو ابھی وہ گھاس کھا رہے ہیں، اور گھاس کھانے کے لیے بھی ان کو پیسہ چاہیے، کیونکہ وہ بھی فری میں تو کچھ بھی نہیں ملتا۔ اور اس کے لیے کنٹینیوس یہ لوگ IMF کے دروازے پر کھڑے رہتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ان کو جو شرطیں ماننی پڑتی ہیں $1 بلین کے لیے، کتنی شرمندہ ہونے کی جگہ ہے۔ 65 روپے کا ایک یونٹ بجلی کا ہے، 300 سے زیادہ روپے میں 1 لیٹر پیٹرول ملتا ہے۔ سبزیاں کتنی مہنگی ہیں، گوشت، انڈے، دودھ 200 روپے سے زیادہ 1 لیٹر دودھ ہے پاکستان میں، یہ وہ بھی ملتا نہیں ہے۔ لیکن یہ لوگ، میں نے کہا یہ تو ان کی نیچر میں شامل ہے، فطرت میں ہے، سرشت میں ہے کہ بھیک مانگیں گے۔ ابھی شہباز شریف جو پاکستان کا وزیر اعظم UN جنرل اسمبلی گیا تھا امریکہ میں، وہاں پر حقیقت میں نام تھا UN جنرل اسمبلی کا، اس کو تو لون چاہیے تھا اور درخواست دے کے رکھی ہے $7 بلین کی IMF کو، انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کو۔ اور پھر ابھی واپس آ کر وہ ڈھول تاشے بجا رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں کہ چلیے ہم کو $7 بلین کا قرضہ منظور ہو گیا۔ ملا نہیں ہے، ملے گا وہ جب شرطیں پوری کریں گے، اور وہ بھی قسط وار $1 بلین کر کے ملے گا۔ لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ قرضہ ملنے پر جو ہے بھنگڑا پا رہے ہیں، خوشی کر رہے ہیں کہ ہمیں قرضہ مل گیا، جیسے بڑی کوئی جو ہے وہ چوٹی سر کر لی ہو، ایوریسٹ کی چوٹی۔ یہ پاکستان کی نیچر میں ہو گیا ہے بھیک مانگنا۔ اور یہ 1947 سے پہلے انہوں نے کہا تھا ہمیں مسلمانوں کے لیے الگ ملک چاہیے، نہیں تو ہندو ہمیں کھا جائیں گے۔ اب آپ خود دیکھیے ہندوستان کا مسلمان کتنا خوش ہے، تعلیم کے معاملے میں، مہنگائی کے معاملے میں، یا کسی بھی لحاظ سے دیکھ لیجئے، ایز کمپیئر ٹو پاکستانی مسلم ہی از بیٹر آف۔ لیکن ان کو تو پاکستان چاہیے تھا، لے لیا، تو ابھی وہ ان کو تو ملک چلانے کے لیے لگاتار قرضے لینے پڑتے ہیں، اور حالت یہ ہے کہ یا تو بھیک مانگتے ہیں یا جیب کاٹتے ہیں، اور یا پھر ایسے قرضے لیتے رہتے ہیں، اور اس طرح ملک چلتا رہتا ہے۔ آپ خود سوچئے پاکستان کو آزاد ہونے سے آخر کیا ملا؟ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن ودائی لینے سے پہلے آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو، حضرائے کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔